बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बरें हैं मज़े मज़े की दो। एक ख़बर तो यह है कि इस्लामाबाद के सेशन जज ने पीटीआई के चेयरमैन इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी और उनकी बुशरा बीबी जो कि अलमारूफ पिंकी पिरनी हैं, उनसे शादी के हवाले से जो केस दायर किया गया था कि ये इद्दत के दौरान नहीं हुई और इद्दत के बाद हुई है, उसे काबिल समाअत करार दे दिया। और दूसरी ख़बर यह है कि तोशाखाना केस की समाअत करने वाले जज साहब ने यह कबूल कर लिया है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ एक फ़ेसबुक अकाउंट जिससे पोस्टें होती थी वो उन्हीं का है और वो पोस्टें उन्होंने की हैं। और तीसरी ख़बर सुप्रीम कोर्ट से है कि सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बनाए जाने की वफाक की इस्तदा मिलिट्री कोर्ट में सिविलियन के ट्रायल के हवाले से जो मुकदमा था उसके लिए वो इस्तदा मुस्तरद कर दी। अब तीनों का इफ़ेक्ट क्या होगा, हम बात करते हैं इस पर। सुप्रीम कोर्ट से शुरू करते हैं। आपको याद ही है 9 मई के जो वाक़यात हुए थे उसके बाद जो गिरफ़्तारियाँ हुई वो इस बुनियाद पर हुई कि पीटीआई के एहलकारों ने मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर कोर कमांडर हाउस पर हमले किए, शोधा की जो मुजस्समे थे, यादगारें थीं, उनको नुकसान पहुँचाया, जो पाकिस्तान की फतवाहत की यादगारें थीं उनको नुकसान पहुँचाया, और जो पाकिस्तान की फतवाहत और अज़मत के निशानात थे उनकी तौहीन की। ये है कि क्या जिन लोगों ने ये लाकानूनियत की है उनके मुकदमात की समाअत मिलिट्री कोर्ट्स में होगी, फ़ौज उसका फ़ैसला करेगी और सज़ाएँ सुनाएगी, या सिविलियन अदालतों में उसकी समाअत होगी, और चूँकि वो सिविलियन है तो उनका मुकदमा आम अदालतों में चलेगा और आम जज आम कानून के तहत उसका फ़ैसला सुनाएंगे, बरी करेंगे या सज़ा देंगे। हुकूमती सतह पर तो ये फ़ैसला हुआ था कि जो मिलिट्री कोर्ट्स पहले से मौजूद हैं, ऐसे केसेस जिन्होंने मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर हमला किया है वो उनकी समाअत मिलिट्री कोर्ट्स में होगी और फ़ौज फ़ैसला सुनाएगी, और वो फ़ैसला भी जुडिशल रिव्यू से मशरूत है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में उस पर अपील हो सकती है। लेकिन कुछ दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई हैं जिसमें पीटीआई की दरख्वास्त भी शामिल है, और आज सुप्रीम कोर्ट बार के सदर ने भी दरख्वास्त दायर कर दी है। इसके अलावा भी कुछ दरख्वास्तें हैं जिनका ये कहना है कि सिविलियंस का मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में चल ही नहीं सकता आइनी तरमीम के बग़ैर। ये आर्गूमेंट्स में आज जबकि काउंटर आर्गूमेंट्स भी आए कि पहले ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि सिविलियंस के मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स में चलें और बग़ैर आइनी तरमीम के चलें। वफाक की जानिब से ये इस्तदा की गई थी कि ये एक अहम नुक्ता है और इसके फ़ैसले के लिए ये 8 के बजाय या 6 के बजाय जजों के बेंच के बजाय फुल कोर्ट तश्कील दी जाए ताकि एक फ़ैसला आए और वो हतमी हो। लेकिन हस्ब मामूल चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने इसको भी अपनी अना का मसला बनाते हुए वफाकी सतह को मुस्तरद कर दिया। और जब ये सतह मुस्तरद हो गई है तो ये बात ऑब्वियस है कि जो भी फ़ैसला आ जाए उसको ना वफाक तस्लीम करेगी और शायद ना मिलिट्री कोर्ट। और एक तो इसका ये पहलू है, और दूसरा पहलू ये है कि अदालतों की सैंक्टिटी बरकरार रखने के लिए अगर इस फ़ैसले को जो भी आएगा तस्लीम कर भी लिया जाए तो उस पर रिव्यू फ़ाइल हो जाएगा और या नए कानून के तहत अपील फ़ाइल हो जाएगी, जो भी होगा अमल दरामद नहीं होगा। और तीसरा इसका एक एंगल ये है कि बिल फ़र्ज़ महल बादल नाख्वास्ता हुकूमत और मिलिट्री कोर्ट इस फ़ैसले को तस्लीम कर भी लें तो जो मकसद हासिल करना था अब तक 9 मई से लेकर अब तक इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से पीटीआई के ख़िलाफ़ वो हासिल हो चुका है। बेशुमार लोगों को पीटीआई से बदज़न किया जा चुका है, ख़ासतौर पर जो न्यूट्रल थे और जो वाकई तब्दीली चाहते थे, लेकिन उन्होंने देखा कि यह हालात हैं। दूसरे ये कि पार्टी के अपने अंदर इतनी टूट फूट पैदा की जा चुकी है कि 3 पीटीआई वजूद में आ गई हैं। पीटीआई ओरिजिनल जो इमरान खान की है, पीटीआई जहांगीर तरीन ग्रुप, और एक और पीटीआई पार्लियामेंटेरियन एक रोज़ कबल ही पीटीआई के करता धरता जो दस्तराज थे इमरान खान के, परवेज़ खटक साहब भी बना चुके हैं। उसके अलावा पीटीआई गुलालई और पीटीआई
اکبر ایس بابر تو چل ہی رہی ہیں پہلے سے. اب جب یہ سب الیکشن لڑیں گے تو ہوگا یہ کہ یہ سب ہی کچھ نہ کچھ سیٹیں لیں گے اور ایک پارٹی کے طور پہ یہ کامیاب نہیں ہوں گے بلکہ گروپس کے طور پہ کامیاب ہوں گے اور پھر مرضی ہوگی کہ کون سا گروپ کس حکومتی اتحاد کے ساتھ جاتا ہے. یقیناً جو ڈیویشن جنہوں نے کی ہے مین پی ٹی آئی سے ان کو پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں بلکہ جو بھی اگلی پارٹی حکومت بنا رہی ہوگی پیپلز پارٹی جنہوں لیگ اس کے ساتھ اتحاد کروا کے شامل کیا جائے گا. اور عمران خان گروپ اگر وہ نائل نہیں ہوتے اور آتے ہیں تو وہ اپوزیشن میں چند سیٹوں کے ساتھ بیٹھیں گے اور توقع تو یہی ہے کہ الیکشن سے پہلے عمران خان صاحب کو نائل کر دیا جائے گا اور ان کی پارٹی کو بین کیا جائے گا. لیکن اگر ان کی پارٹی بین نہیں بھی کی جاتی تو وہ چند سیٹوں تک ہی محدود رہے گی. تو میرے ان لوگوں کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہو یا نہ ہو بہت زیادہ ڈفرینس نہیں رہے گا, یہ بہت زیادہ اہم بات نہیں رہی. دوسری بات, پنکی پیرنی اور عمران خان کی شادی عدت میں ہوئی تھی یا عدت کی مدت مکمل ہونے کے بعد ہوئی تھی. یہ ایک درخواست دائر ہوئی تھی سویلین کورٹ میں, اسلام آباد کی سیشن کورٹ میں, جس پر اس کے قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے کے تنازع پر دلائل ہوئے تھے اور وہ دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا گیا تھا جو آج سنایا گیا, جس میں کہا گیا کہ نکاح شرعی تھا یا غیر شرعی یہ نقطہ قابل سماعت ہے اور اس پر فری کین کو نوٹسز جاری کر کے 28 جولائی کی تاریخ مقرر کر دی گئی ہے. ناظرین, اگر یہ مقدمہ چلے گا اور عمران خان صاحب کو اور پنکی پیرنی صاحبہ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ جو ان کا نکاح تھا وہ عدت کی مدت مکمل ہونے کے بعد ہی ہوا تھا. کیونکہ میں آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ جب یہ جیو کے ایک رپورٹر نے خبر بریک کی تھی کہ عمران اور پنکی کا نکاح ہو چکا ہے تو اس نکاح کا علم ان کے اولاد کو نہیں تھا. ان کے صاحبزادوں نے بہت زور و شور کے ساتھ, بلکہ شاید اگر مجھے یقین نہیں ہے لیکن خیال آ رہا ہے کہ شاید ان کے شوہر نے بھی اس کی تردید کی تھی اور بڑی شد و مت کے ساتھ یہ دلائل دیے تھے کہ ان کی والدہ اور اہلیہ ایک انتہائی پاک باز اور عبادت گزار خاتون ہے, وہ کبھی کسی غیر مرد کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتی اور رپورٹر نے یہ بکواس کی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن کچھ عرصے کے بعد نکاح سامنے آیا اور اس کی تصویر بھی سامنے آئی. تو اگر یہ عدت کی مدت مکمل ہونے کے بعد ہوا تھا تو پھر اولاد ان کے بچوں اور شوہر کو اس کا علم کیوں نہیں تھا؟ ظاہر ہے نکاح خفیہ کیا گیا اور خفیہ نکاح کب کیا گیا یہ طے ہونا ہے کہ عدت کے دوران کیا گیا یا عدت کی مدت مکمل ہونے کے بعد کیا گیا. عدت کے دوران کیا گیا تو اس کے اپنے کانسیکوینسز ہوں گے اور وہ عمران خان صاحب کو بھگتنے پڑیں گے ایک غیر شرعی کام کرنے کی پاداش میں. نااہلی ہو سکتی ہے اور نااہلی کے لیے تو ایک اور کیس بھی ہے, وہ ہے القادر یونیورسٹی جو کہ ڈاکومنٹڈ کرپشن کیس ہے, جس میں عمران خان صاحب اس حد تک تو قبول کر چکے ہیں کہ وہ پیسے جو بیرون ملک سے آئے تھے قومی خزانے میں نہیں بھی گئے تو رہے تو پاکستان میں ہی تو رہے, لیکن وہ گئے کس کے اکاؤنٹ میں؟ اس کا ریلیف ملک ریاض صاحب کو ملا, حکومت پاکستان کو نہیں ملا. حکومت پاکستان کو 60 بلین کا نقصان ہوا جو ان کے خزانے میں یہ والے آنے تھے اور وہ 60 بلین ملک ریاض نے اپنے ذرائع سے جرمانہ بھی ادا کرنا تھا, یعنی ٹوٹل 120 بلین. تو اگر یہ منطق کی جائے کہ رہے تو پاکستان کے بینکوں کے اکاؤنٹ میں ہی, تو پھر وہ ڈاکو بھی جو ہے ایک بینک سے پیسے چراتا ہے تو دوبارہ پاکستان میں ہی رکھتا ہے اور خرچ کرتا ہے اور پاکستان کے بینکوں میں ہی جاتے ہیں. یہ کوئی دلیل نہیں ہے بھئی, چوری بھی ہوئے تو رہے تو پاکستان میں. تو یہ ایک ڈاکومنٹڈ پروف کیس ہے جس کے لیے کسی بہت زیادہ نیب کو زور لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور آسانی سے ثابت ہو جائے گا اور پھر اس کے کانسیکوینسز بھی خان صاحب بھگتیں گے. ایک اور کیس جو توشہ خانہ کیس چل رہا تھا وہ بھی یہ اس حد تک تو قابل قبول کیس ہے کہ انہوں نے توشہ خانہ سے تحائف لیے اور وہ تحائف کی نامنل کے قیمت پر لے کر بیچ دیے. ان کا کہنا یہ ہے کہ میری ملکیت ہو گئے, میں بیچوں یا رکھوں میری مرضی ہے. ٹھیک بات ہے, کیس یہ ہے ہی نہیں کہ آپ نے بیچے کیوں. کیس یہ ہے کہ وہ جو اس سے جو انکم ہوئی آپ کی, جو آپ کے ایسیٹس میں اضافہ ہوا, ہیرے کی اربوں روپے کی انگوٹھی, وہ آپ نے اپنے گوشواروں میں ظاہر نہیں کی. اگر وہ ظاہر نہیں کی ہے تو بھی آپ ڈسکوالیفائڈ ہیں. جیسے کہ نواز شریف نے بیٹے سے تنخواہ لے سکتا ہوں یہ بات ظاہر نہیں کی, اگرچہ وہ لیتے نہیں تھے, تو وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے. اب پتہ نہیں عمران خان کے کیس میں وہ میزان جو ہے وہ کس طرف یہ توڑا جاتا ہے کہ ایک طرف صرف یہ بتانا کہ میں تنخواہ لے سکتا ہوں نہیں لیتا بھی ڈسکوالیفیکیشن بن جاتی ہے, دوسری طرف
एसेट आ जाना और एक बेटी छुपाना भी वो सादिक और अमीन ही करार पाते हैं। जो भी फैसला आएगा देखेंगे, लेकिन उसमें एक नया मोड़ आया है, और वो ये मोड़ आया है कि वकील ने ये कहा है इमरान खान के कि जी आप अपने फेसबुक अकाउंट से इमरान खान के ख़िलाफ़ पोस्ट करते रहे हैं और आप ये मुकदमा की समाअत करने के नहीं हैं। जज साहब ने तस्लीम कर लिया कि फ़ेसबुक अकाउंट उन्हीं का है और वो पोस्ट करते रहे हैं, लेकिन उससे ये उनके केस सुनने की अहलियत मुतासर नहीं होती। जिस पर जब बहस की वकील ने, तो उन्होंने तौहीन अदालत का नोटिस देने की बात की, लेकिन मेरी अपनी ज़ाती राय भी ये है कि जब ये बात सामने आ गई है कि आप इस पार्टी के ख़िलाफ़ हैं ज़ाती तौर पर भी, तो फिर समाअत करने के लिए अहल नहीं और केस से अलग होना चाहिए, और मुझे लगता है कि यही होगा। आगे चल के देखते हैं क्या होगा, जो भी सूरत हाल होगी इससे आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, ये मुकदमात क्या रुख अख्तियार करते हैं, इनके क्या फ़ैसले आते हैं और क्या इनके पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, जो भी सूरत हाल होगी इससे आपको फिर एक्सक्लूसिवली आगाह और बर वक्त आगाह किया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। राशिद भी रोशन पाकिस्तान न्यूज़ से देखते रहिए। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।